बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन कराम, DGISPR साहब की एक और जो है मीटिंग हुई है स्टूडेंट्स के साथ, और उस मीटिंग के अंदर स्टूडेंट ने DGISPR से बहुत ही ख़तरनाक किस्म के सवालात किए, जिसके ऊपर DGISPR साहब जो हैं वो सवालात के जवाबात देते हुए शदीद गुस्से में आ गए और उनसे कोई जवाबात ना बन पाए। आपको याद होगा कि DGISPR मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लम्स के अंदर गए थे, वहाँ भी DGISPR को स्टूडेंट्स के सख्त किस्म के सवालात का सामना करना पड़ा था और स्टूडेंट का तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके थे। अब नाज़रीन कराम, क्योंकि स्टूडेंट जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी से के हैं उनको DGISPR उनकी ज़हन साजी नहीं कर सके, तो अब वो जो छोटे बच्चे हैं 2 क्लास से लेकर 10 क्लास के बच्चों तक, अब उन्होंने गर्मियों की छुट्टियों में एक नया सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिसमें वो मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों को पूरे पाकिस्तान से मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बुलाते हैं, जूम पर भी बुलाते हैं। फ़िज़िकल बच्चे भी मौजूद होते हैं, जिसमें मुल्तान है, लाहौर है, क्वेटा है, पेशावर है और रावलपिंडी है, इस्लामाबाद है, उसके अलावा फैसलाबाद है और कराची से मुख्तलिफ जो इलाकों से स्टूडेंट्स को समर कैंप्स का इंतज़ाम किया गया है मुख्तलिफ इलाकों के अंदर। अभी हाल ही में पंजाब के अंदर एक समर कैंप लगाया गया, जिसके अंदर स्टूडेंट्स भी मौजूद थे, फ़िज़िकली भी और जूम पर भी स्टूडेंट्स मौजूद थे। उनमें से 4 अहम तरीन सवालात जो स्टूडेंट्स ने किए, जिसके ऊपर DGISPR कोई मौसर जवाब ना दे सके, वो 4 सवालात क्या हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और DGISPR ने जो उनके जवाबात दिए वो भी आपके सामने रखते हैं। इस खबर को नाज़रीन शहजाद अकबर साहब ने और भी 2 से 3 लोगों ने इस खबर को ब्रेक किया है, तो वो मैं पूरी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन, ये जो प्रोग्राम है पंजाब के अंदर रखा गया, इसमें 2 क्लास से लेकर 10 क्लास तक के स्टूडेंट से बड़े बच्चों को नहीं बुलाया गया, उनसे खिताब किया गया, उनकी ज़हन साजी यानी पाक फ़ौज के हवाले से जो बच्चों को कायल किया जा रहा है कि जो है, और आर्मी चीफ जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का इमेज बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इसी सिलसिले में ये तकरीब थी। इस तकरीब के अंदर सबसे पहले तो स्टूडेंट्स के श्योर किया गया कि किसी के पास मोबाइल फ़ोन ना हो, और उनके जो साज़ा थे, टीचर थे, उनसे भी मोबाइल फ़ोन ले लिए गए कि किसी किस्म की रिकॉर्डिंग बाहर ना जाए। तो लेकिन फिर भी जो है, अब ख़बर जो सामने आई है, स्टूडेंट ने जो अहम तरीन सवालात किए हैं वो 4 सवाल हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ, और DGISPR ने जो उनका जवाब दिया है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले एक स्टूडेंट्स ने DGISPR से सवाल किया कि आप इमरान खान को रिहा क्यों नहीं करते। सबसे पहले तो यूं ही ये स्टूडेंट ने सवाल किया तो बताने वाले बताते हैं कि उस वक्त हाल में मौजूद जितने भी स्टूडेंट्स थे उन्होंने ज़ोरदार तालियां बजाईं, और हत्ता कि जूम पर जो स्टूडेंट्स मौजूद थे उन्होंने भी ज़ोरदार तालियां बजाईं, और तकरीबन 5 से 6 मिनट तक इसके ऊपर तालियां ही बजती रहीं। जब तालियां बजना बंद हुई तो DGISPR ने जब इसका जवाब देना शुरू किया, तो बताने वाला जो रिपोर्ट कर रहा है बंदा बताता है कि DGISPR शदीद गुस्से में थे, उनके चेहरे पर नफ़रत थी, उनके चेहरे पर तकब्बर था। इमरान खान का नाम सुनकर वो शदीद गुस्से में आ गए। रौनक भरे लहजे के अंदर उन्होंने 40 मिनट जो है स्टूडेंट से खिताब किया और कहा कि इमरान खान जो है वो एक, आप कह सकते हैं कि इंतशारी आदमी है। उसने पाकिस्तान के नौजवानों को तबाह किया, पाकिस्तान की कौम को तबाह किया, पाकिस्तान के अवाम को तबाह किया, पाकिस्तान के नौजवानों की उसने ज़हन साजी की, फ़ौज के ख़िलाफ़ उसने नफ़रत भर दी। तो इमरान खान एक पाकिस्तान मुखालिफ है, पाकिस्तान का दुश्मन है, ये DGISPR ने कहा। नाज़रीन, अब जब DGISPR ये बात कर रहे थे और जब उन्होंने 40 मिनट तक इमरान खान के ख़िलाफ़ जो उनके पास जो भी बातें थी, क्योंकि लॉजिक तो उनके पास होता नहीं, वो हमेशा गुस्से में आकर बातें करते हैं, जिस तरह पहले वो इंतशारी टोला और ये कहते रहे। तो जब उनका जवाब ख़त्म हुआ तो किसी भी स्टूडेंट्स ने उनके लिए ताली नहीं बजाई। उसके बाद नाज़रीन, दूसरा सवाल एक बच्चे ने उनसे किया DGISPR से कि सर आप ईरान की मदद क्यों नहीं करते। ये अभी रिसेंट ही कि ईरान के ख़िलाफ़ जो इजराइल एग्रेशन कर रहा है, जुल्म कर रहा है, आप क्यों जवाब नहीं देते। तो इसके ऊपर नाज़रीन DGISPR ने कहा कि ईरान की मदद हम क्यों करें, ईरान कौन सा हमारी मदद करता है। इंडिया पाकिस्तान की जो जंग हुई थी तो उसमें ईरान कौन सा हमारे साथ खड़ा रहा है, इसलिए हम ईरान की मदद नहीं करते। और फिर DGISPR ने कहा कि हम कोई किराए की फ़ौज हैं, जो किराया हमें दे हम उसकी मदद करने लग जाए। अब नाज़रीन, ये जो बात DGISPR ने की है किराए वाली बात, ये तो खुद ही उन्होंने अपने ऊपर ही हमला किया है, तो वाकई किराए की फ़ौज ही हैं, क्योंकि ईरान के पास पैसे नहीं हैं, ईरान के पास माल नहीं है, तो उसकी क्यों आपने मदद करनी है। लेकिन जहाँ आपको माल मिलता है आप सऊदी अरब भी जाते हैं,
آپ قطر بھی جاتے ہیں، آپ UAE میں بھی جاتے ہیں۔ جب آپ کو امریکہ نے 1979 میں ڈالر دیے تو آپ ان کی جنگ میں افغانستان جہاد کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ پھر جنرل مشرف صاحب کی جب باری آئی تو پھر امریکہ نے ڈالر دیے تو آپ دوبارہ ان کی جنگ کے لیے تیار ہو گئے۔ تو پھر کرائے کی فوج تو آپ ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں، لیکن آپ ایسے ہیں۔ پھر ناظرین ایک اور بچے نے سوال کیا کہ ہماری اتنی بڑی فوج ہے، اتنی طاقتور فوج ہے، ہمارے پاس اسلحہ ہے، ہمارے پاس ایٹم بم ہے، میزائل ہے، لیکن سر آپ کشمیر کو آزاد کیوں نہیں کرواتے؟ وہاں آپ جہاد کیوں نہیں کرتے؟ تو DGISPR نے کہا کہ کشمیر آزاد کروانا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہمارے لیے۔ ریاست جو ہے، یعنی ریاست مراد وہ حکومت کو کہہ رہے تھے کہ حکومت اگر اس بات کا اعلان کرے جہاد کا تو جناب ہم جو ہیں فوراً ہی ہم جو ہے وہ کشمیر کو آزاد کروا لیں گے۔ اب ناظرین سوال یہ ہے کہ حکومت کون ہے؟ حکومت پاکستان کی خود ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، 75 سال سے وہی حکومت، اب تو ویسے ہی وہ حکومت کر رہے ہیں، تو 75 سال سے حکومت کر رہے ہیں، اور کشمیر کو انہوں نے آزاد کیا کروانا ہے؟ جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے حامد میر صاحب بتا چکے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب کہتے ہیں کشمیر کو ہم نے لینا ہی نہیں، کشمیر کے متعلق کوئی بات ہی نہیں کرنی، اور ہمارے تو ٹینکوں میں پٹرول ہی نہیں ہے، ہم لڑ ہی نہیں سکتے۔ تو اب DGISPR یہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور جو اسٹوڈنٹس ہے اس نے سوال کیا DGISPR سے کہ سر آپ اپنا کام چھوڑ کر آپ یعنی جو آپ کا اپنا کام ہے وہ آپ نہیں کرتے، آپ دوسرے کام کرتے ہیں، یعنی جو کام آپ کے کرنے کے نہیں ہیں، آئین اور قانون آپ کو اجازت نہیں دیتا، تو آپ وہ کام کیوں کرتے ہیں؟ اچھا، اس کے اوپر DGISPR نے بڑی اہم ترین باتیں کی، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو DGISPR نے کہا کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی سیاستدان ہیں ٹوٹل، انہوں نے کہا کہ جتنے سیاستدان ہیں چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جتنے بھی بیوروکریٹس ہیں پاکستان کے اندر اور جتنے بھی پاکستان کے اندر عدلیہ ہے، یہ سب جو ہیں یہ سب کرپٹ ہیں اور یہ اس لائق نہیں ہے کہ یہ پاکستان کا نظام چلا سکے، یعنی یہ سب کرپٹ ہیں، یہ سب بے ایمان ہیں، اور سیاستدانوں سب کچھ جو ہیں یہ سب ملک دشمن ہیں اور یہ پاکستان کو چلا ہی نہیں سکتے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ پاک فوج ہی ہے جو SIFC جس نے بنائی اور پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنا چاہتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اسے صرف پاکستان کی فوج ہی ہے جو پاکستان کو ترقی دینا چاہتی ہے، باقی کوئی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان ترقی کرے۔ تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ سیاستدان ہیں، یہ جو میڈیا ہے، اور خاص طور پر انہوں نے سوشل میڈیا کا ذکر کیا، یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ سب کے سب شیطان ہیں، اور یہ شیطانی میڈیا ہے، اور یہ مختلف طریقوں سے جو ہے پاکستان کے خلاف جو ہے پاکستان کے عوام کے اندر نفرت بھر رہے ہیں اور پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صرف فوج ہی آپ کے ساتھ مخلص ہے، پاکستان کے ساتھ مخلص ہے۔ DGISPR نے کہا کہ ہم نے زلزلے میں پاکستان کی فوج جو ہے وہ آپ کی مدد کرتی ہے، پاکستان کے اوپر کوئی بھی مشکل آ جائے تو ہم اس کی مدد کرتے ہیں۔ DGISPR نے کہا کہ کیونکہ سیاستدان نااہل ہیں تو ہمیں میدان میں اترنا پڑتا ہے، لہٰذا ہم نے معیشت کو بھی بہتر کرنا ہے، اور فوج کوشش کر رہی ہے کہ معیشت بہتر ہو۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ کیونکہ فوج زراعت کی ترقی میں بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے، اور فوج جو ہے اپنے جو کاروبار ہیں وہ بھی چلا رہی ہے۔ پھر ایک اسٹوڈنٹ نے سوال کیا کہ سارے دنیا میں کون سی ایسی فوج ہے جو اپنے کاروبار کرتی ہے، تو آپ کو اپنے کاروبار بھی کرتے ہیں، تو آپ کیسے سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم کاروبار کر رہے ہیں تو اس سے پاکستان کی معیشت کے اندر جو ہے بہت بڑا ایک حصہ ہے جو پاکستان کی فوج جو کاروبار کر رہی ہے، پاکستان کی اندر جو معیشت ہے اس کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، ہزاروں لوگوں کو روزگار مل رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ جو پاکستان کے قومی خزانے کے اندر جو ٹیکس ہے وہ پاک فوج ادا کر رہی ہے، حالانکہ پاک فوج حکومت سے کسی قسم کی مدد نہیں لے رہی، ہم خود اپنی بنیاد پر اپنے جو ہیں وہ اپنے کاروبار چلا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، جب DGISPR یہ بات کر رہے ہیں تو بات تو ٹھیک ہے، جب وہ ڈنڈے کے زور پر کاروبار چلائیں گے، یعنی کھاد سیمنٹ سب کچھ وہ خود بنائیں گے، تو جب ڈنڈا دکھائیں گے تو دوسرے بیچارے کیا ان کا کاروبار ہوگا؟ وہ تو کاروبار کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ ان کو پتہ ہی ہے کہ ہمیں تو پھر ڈنڈے کے زور پر ہمارا کاروبار بند کروا دیا جائے گا۔ تو DGISPR صحیح کہہ رہے ہیں، حالانکہ ان کے سارے جو ادارے ہیں وہ ٹیکس سے بھی مستثنا ہے، ٹیکس یہ خود بنواتے ہیں، وزیر خزانہ کو پہلے کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے بارے میں ٹیکس نہیں لگانا۔ تو یہ ہے ناظرین صورتحال جو DGISPR کے ساتھ اسکول کے بچوں نے کیا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔